हेलो नाजरीन, पाकिस्तानी फ़ौज के 8 और फ़ौजी हलाक हो गए हैं। इस हवाले से बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट ने जो बयान जारी किया है वो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बलूचिस्तान के हालात से हर वक्त बाखबर रहने के लिए खबरें और तज्जिया डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा पेश करते हैं। प्लीज़ चैनल को ज्वाइन कीजिए। इससे पहले कि हम बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट की खबर की तरफ जाएं, ये एक पैकेज आया है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जैसा कि आपको पता है कि हमने अब अपने बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव पे एक शॉप भी शुरू की है जिसमें कुछ आइटम्स हमने रखी हैं। तो मैंने सोचा कि पहले मैं ही कुछ ऑर्डर कर दूं। तो ये मैंने ऑर्डर किया था, सेब बलोच का स्टिकर है ये ऐसे इसके ऊपर से पील ऑफ हो जाता है। ये स्टिकर जो है ये देखें, इसके ऊपर से ये ऐसे उतर जाता है। ये उतर गया और आप फिर इसको लगा सकते हैं। ये मैं अपने इसके ऊपर लगा रहा हूँ, ठीक है ना। ये इसके ऊपर मैं ये देखें, ये मैंने लगा लिया है। तो मेरी गुजारिश होगी कि आप लोग भी नीचे शॉप पे जाएं और कम से कम ये स्टिकर तो आप लोग ऑर्डर करें। इसको आप अपनी नोटबुक पे लगा सकते हैं, आप अपने मोबाइल फ़ोन के पीछे लगा सकते हैं, इसको आप लैपटॉप पे लगा सकते हैं, कंप्यूटर पे लगा सकते हैं, अपने दरवाजे पे लगा सकते हैं, अपनी कार के पीछे भी लगा सकते हैं और कई जगहों पर आप लगा सकते हैं। तो इसको ज़रूर ऑर्डर करें। अब चलते हैं आज की खबर की तरफ। नाजरीन, ये बड़ा वाक़या है। इसमें बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट ने जो है वो दश्त, अवरान, मंद, कुलवा और पसनी में मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की हैं जिनमें 8 पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक और 5 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं, जिसमें 5 की हालत नाजुक बताई जा रही है। इस दौरान जो मरने वाले फ़ौजी थे पाकिस्तान के, उनका असला भी BLF ने जब्त कर लिया है, ये वो कह रहे हैं। 5 नवंबर को शाम 5:30 बजे जो है दश्त में हमला किया गया। कोलवा 3 उसमें जो है वो पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक हुए। इसी तरह से 6 नवंबर की सुबह 8 बजे अवरान में हमला किया गया जिसमें 3 पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक हुए और BLF ने पसनी में नाका लगाया। 3 घंटे का नाका था। ये ग्वादर और पसनी के साहिली शहर पर शतनंगी के मकाम पर लगाया गया था और वहाँ पे स्नैप चेकिंग की गई जिसमें एक पसनी के असिस्टेंट कमिश्नर को भी गिरफ्तार किया गया। उनकी तफ्तीश की गई और उसके बाद उनको इंसानी बुनियादों पर रिहा कर दिया गया। तुर्बत घरना में फ़ौजी चेक पोस्ट पर बलोच लिबरेशन फ्रंट ने हमला किया 6 नवंबर को और उसमें भी काफ़ी तबाही हुई है, लेकिन अभी तक वहाँ से डिटेल जो है वो मौसूल नहीं हुई। 6 नवंबर ही को 10:30 बजे सुबह मंद को डगार और गोबर्द के दरमियान दस्त चीन के मकाम पर बम हमला किया गया जिसमें 2 पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक हुए। तो नाजरीन, जैसा कि आप देख रहे हैं ये हलाकतों का सिलसिला जो है बढ़ता जा रहा है। उधर 13 नवंबर को यौम शुहदा मनाने की भी तैयारियां BSO ने मुकम्मल कर ली हैं और उस हवाले से हम एक प्रोग्राम कर रहे हैं जबरी गुमशुदगियों के हवाले से, जिसमें हम कुछ मावरा अदालत कत्ल की भी मिसालें आपके सामने लेकर आएंगे। लेकिन इस वक्त बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है वो बड़ी नाजुक दौर से गुजर रही है। वो इसलिए कि एक तरफ जैसा आप जानते हैं इस्तांबुल में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर शुरू हो चुका है, लेकिन इस मुज़ाकरात के दौरान ही अब पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के ऊपर जो है वो बमबारी शुरू कर दी है। कहा यह जा रहा है कि पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर जो झड़प हुई है आज, उसमें कुछ पाकिस्तानी फ़ौजी भी हलाक हुए हैं, लेकिन उसकी तफसील के हम मुंतज़िर हैं। वो जैसे ही आएगी आपके साथ वो भी शेयर कर लेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, सवाल ये है कि गो के इस दफ़ा वज़ीर दिफा जो है पाकिस्तान का, ख्वाजा आसिफ, उस बदबख्त को तो इन्होंने नहीं भेजा मुज़ाकरात के लिए, लेकिन वो बयान देने से बाज नहीं आ रहा और बार बार इस किस्म के बयान दे रहा है कि खुली जंग होगी अफ़गानिस्तान के साथ और इस किस्म की बकवासियात जो है वो जारी रख रहा है। अगर आप हमारे चैनल पश्तून न्यूज़ एक्सक्लूसिव पे जाएं तो कल सुबह हम एक वीडियो अपलोड कर रहे हैं
جس میں ہم بتا رہے ہیں کہ افغانستان میں جو ہے وہ کس طرح سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، ترقی ہو رہی ہے، اور یہ چیز پاکستان کو ایک آنکھ نہیں بھا رہی۔ ادھر ناظرین، پاکستان کے جتنے بھی تجزیہ نگار ہیں اور جتنے بھی ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں آنے والے لوگ ہیں، یہ سب پاکستان کی بانسری بجا رہے ہیں۔ یہ آبجیکٹو جو انالیسز ہے وہ آپ کے سامنے پیش نہیں کر رہے، یعنی حقیقت پہ مبنی تجزیہ آپ کے سامنے پیش نہیں کر رہے، بلکہ ایک متعصب تجزیہ پیش کر رہے ہیں۔ وہ تجزیہ پیش کر رہے ہیں اور وہ اس طرح سے خبروں کو پیش کر رہے ہیں جس طرح سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ISPR جو ہے وہ خواہش مند ہے کہ یہ اس طریقے سے ہو۔ لیکن اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ بلوچستان کا جو حصہ افغانستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، وہاں سے اب یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اگر پاکستان اور افغانستان کے درمیان ذرا بڑی جنگ ہوئی، پہلے سے بڑی جنگ ہوئی، تو پھر افغانستان کی فوجیں جو ہے وہ بلوچستان کے راستے پاکستان میں داخل ہوں گی، اور اگر ایسا ہوتا ہے اور اس کا فائدہ بلوچستان کی جو عسکری تنظیمیں ہیں وہ اٹھانا چاہیں تو یقیناً وہ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور اگر انہوں نے ایسا کیا تو پھر ایک طرف تو تحریک طالبان پاکستان اور BLA وغیرہ کے درمیان یہ کہا جاتا ہے کہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہم ایک دوسرے پہ حملہ نہیں کریں گے، اور ادھر سے اگر افغانستان گھس آتا ہے تو افغانستان ظاہر ہے وہ ٹیریٹوریل گین کے لیے نہیں آئے گا، وہ زمینوں پہ قبضہ کرنے کے لیے نہیں آئے گا، وہ پاکستان کو سبق سکھانے کے لیے آئے گا، اور ان کا مقصد ہوگا کہ سبق سکھا کے ہم واپس چلے جائیں۔ تو واپس جاتے ہوئے یہ کس کے حوالے کر کے جائیں گے علاقے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اگر افغانستان کی فوجیں داخل ہوتی ہیں اور بلوچ آزادی پسند تنظیمیں ان کے ساتھ مل جاتی ہیں تو پھر اس بات کا کبھی امکان ہے کہ بلوچستان میں کوئٹہ فال ہو جائے گا۔ کوئٹہ فال ہو جائے تو پھر بلوچستان کی آزادی پسند تنظیموں کا اگر بلوچستان پہ مکمل قبضہ ہو جائے، پاکستان کی فوج کو شکست ہو جائے اور وہ پسپائی اختیار کرتے کرتے واپس پنجاب پہنچ جائیں، تو پھر اگر افغانستان یہاں سے اپنی فوجیں لے کے واپس جاتا ہے تو پھر ہم ایک آزاد بلوچستان کو دنیا کے نقشے پر ابھرتا ہوا دیکھیں گے۔ لیکن یہ ظاہر ہے اسپیکولیشن ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ مجھے اسپیکولیشن کبھی بھی اچھی نہیں لگتی، لیکن یہ سیناریو بن سکتا ہے، یہ سیناریو کا چانس بہت زیادہ ہے کہ یہ بنے۔ اسی دوران ناظرین، بلوچستان کے اندر جس طرح سے BLF حملے کرتی ہے، BLF کا ایک پیٹرن ہے کہ وہ ایک دن میں یا 24 گھنٹوں یا 48 گھنٹوں میں بیک وقت مختلف جگہوں پہ اٹیک کر دیتے ہیں۔ اس سے پاکستانی فوج جو ہے وہ گھبرا جاتی ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ ادھر جائیں کہ ادھر جائیں، کدھر جائیں، اور بہت سخت پریشان ہے پاکستان کی فوج، اور وہ سخت خوفزدہ ہیں، اور وہ جو مرنے والوں کی لاشیں ہیں ان کو اٹھانے میں بہت تاخیر کر رہے ہیں۔ ہیلی کاپٹر بہت دیر سے آتا ہے، اس وقت تک سرمچار وہاں سے جا چکے ہوتے ہیں، اور جو مرے ہوتے ہیں ان کا اسلحہ وسلح بھی سارا ضبط کر لیتے ہیں۔ تو یہ کچھ میں ڈیٹیلز تھیں حملے کے حوالے سے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ پلیز یہ جو سٹیکر ہے میں نے لگایا، آپ کو دکھایا ہے، یہ سٹیکر اس کو آرڈر کریں ہمارے ویب سائٹ اس پہ جا کے، یوٹیوب چینل پہ جا کے، اور دوستوں سے بھی کہیں۔ بڑا اچھا خوبصورت سٹیکر ہے، سیب بلوچ، ہم نے خود ڈیزائن کیا ہے اس کو۔ تو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اور اگر آپ نے سٹیکر کیا ہے آرڈر تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے۔ سستا سا ہے، اتنا مہنگا نہیں ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ چینل کے ہوم پیج پر جوائن کا بٹن دبا کر ہمارے ممبر بنیے۔ شکریہ۔